नमस्कार, आदाब नाजरीन, आपके पसंदीदा प्रोग्राम पाकिस्तान रिपोर्टर के नए शुमारे में आप सबका इस्तकबाल है। नाजरीन, आज के शुमारे में हम बलोचिस्तान में पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसियों की बढ़ती बर्बरियत के खिलाफ जर्मनी में हुए एहतजाजी मुजाहिरों पर खुसूसी रिपोर्ट्स दिखाएंगे। इसके साथ ही पाकिस्तानी ताजिर तंजीमों के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में एहतजाज के अलावा दीगर शोबों की अहम तरीन खबरें भी पेश करेंगे। लेकिन सबसे पहले डालते हैं एक नजर पाकिस्तान रिपोर्टर के आज के शुमारे की सुर्खियों पर। बलोचिस्तान में पाकिस्तानी मजालिम पर जर्मनी में सरापा एहतजाज रहे बलोच लीडरान। इमरान हुकूमत के टैक्स ऑर्डिनेंस के खिलाफ सड़कों पर उतरे पाकिस्तानी ताजिरान। और अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ ने कहा, हर मोर्चे पर नाकाम पीएम इमरान खान। सबसे पहले रुक करते हैं जर्मनी की राजधानी बर्लिन का और जायजा लेते हैं पाकिस्तान के जबरन कब्जे वाले बलूचिस्तान में बढ़ते रियासती जुल्म जब्र को लेकर बैनुल अक़वामी सतह पर मच रहे हाहाकार का। इस सच्चाई की ताजा मिसाल जर्मनी में BNM यानी बलोच नेशनल मूवमेंट की जानिब से किए गए पाकिस्तान मुखालिफ एहतजाजी मुजाहिरों से सामने आई। इन एहतजाजी मुजाहिरों में शामिल बलूचिस्तान के जिला वतन लीडरों और सियासी कारकुनों ने पाकिस्तान को इंसानी हुकूक का कब्रिस्तान करार दिया, क्योंकि पाकिस्तान में बलोची, सिंधी और पश्तून समेत तमाम महकूम कौमों की नस्ल कुशी उरूस पर पहुंच गई है। पाकिस्तान मुखालिफ मुजाहिरों के ये मनाजिर हैं जर्मनी की राजधानी बर्लिन के, और बलूचिस्तान में पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI की बढ़ती जुल्म ज़्यादतियों के खिलाफ बर्लिन में सरापा एहतजाज हैं बलोच नेशनल मूवमेंट यानी BNM के जिला वतन लीडरान और सियासी कारकुनान। बर्लिन में इंसानी हुकूक के आलमी इदारों और मीडिया से मुखातिब जिला वतन सियासी लीडरान ने बताया कि बलूचिस्तान पर जबरन काबिज पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI की बर्बरियत रोज बरोज बढ़ती जा रही है। पाकिस्तानी फौज के बढ़ते मजालिम के खिलाफ आवाज उठाने वाले सियासी कारकुनों, दानिश्वरों, सहाफियों और इंसानी हुकूक कारकुनों को जबरन अगवा करके मावराए अदालत कत्ल किया जा रहा है। Today, we all Baloch gathered here to highlight the human rights violation by the Pakistani security forces on Baloch people. In Balochistan, not only the human rights activists are abducted, but also students, teachers, journalists, and also abducted by the Pakistani ISI. बलूचिस्तान की सियासी और अलहदगी पसंद जमातों के बैरूनी मुल्कों में रिहायश पजीर जिला वतन लीडरान ने कहा कि यूनाइटेड नेशंस जैसे बैनुल अक़वामी प्लेटफॉर्मों पर पाकिस्तानी हुक्मरान इंसानी हुकूक की दुहाई देते नहीं थकते, लेकिन खुद उन्होंने पाकिस्तान को इंसानी हुकूक का सबसे बड़ा कब्रिस्तान बनाया हुआ है, क्योंकि पाकिस्तान में बुनियादी इंसानी हुकूक के लिए आवाज उठाने वाली बलोच, सिंधी और पश्तून समेत तमाम महकूम कौमों की नस्ल कुशी की साजिशों की इंतहा हो चुकी है। Recently, Pakistani security forces shot dead an elder Baloch woman, Taj Bibi, in broad light day. The assassination of Shaheed Taj Bibi is part of the genocide of the Baloch people in Balochistan. बलूचिस्तान की राजधानी क्वेटा में MDCAT ऑर्डिनेंस 2021 यानी मेडिकल एंड डेंटल कॉलेज एडमिशन टेस्ट के ऑनलाइन इम्तिहानात में धांधलियों के खिलाफ सरापा एहतजाज तलबा और तालिबात पर बर्पा किए गए रियासती तशद्दुद की पुरजोर मजम्मत की BNM के जिला वतन सियासी रहनुमाओं ने। BNM के लीडरों ने एहतजाजी बलोच तलबा पर पहले लाठीचार्ज और फिर अदालतों में दहशतगर्दी के झूठे इल्जामात लगाए जाने की पाकिस्तानी साजिशों को पूरी इंसानियत के लिए शर्मिंदगी का बायस बताया।
people asking for the fundamental rights, for the education for the education, and that is a crime. Police has beaten, charged tear gas and become violent to the peaceful Baloch students. Violence against students is part of the Pakistani tactics to deprive the Baloch of the education. برلن کے علاوہ جرمنی کے دیگر شہروں میں بھی BRP یعنی بلوچ ریپبلکن پارٹی کی جانب سے نہ صرف پاکستان مخالف احتجاج کیا گیا بلکہ پاکستان کی طرف سے بلوچستان میں بڑھتی ریاستی دہشت گردی سے پوری عالمی برادری کو باور کرانے کی کوششیں کی گئیں۔ اس بیداری مہم کی سب سے بڑی وجہ یہ رہی کہ پاکستانی فوج نے بلوچستان میں بڑھتے ریاستی مظالم کی میڈیا کوریج اور رپورٹنگ پر مکمل پابندیاں نافذ کی ہوئی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ مغربی ملکوں میں جلا وطنی کی زندگی بسر کرنے والے بلوچستان کے لیڈران سوشل میڈیا کے ذریعے عالمی برادری کو پاکستانی مظالم سے آگاہ کرانے کی ہر ممکن کوشش کر رہے ہیں۔ اب بات پاکستان میں عمران خان حکومت کی جانب سے آئے روز نئے ٹیکسوں کے تانا شاہی فرمانوں کو لے کر تاجر تنظیموں میں بے اطمینانی کی بڑھتی لہر کا۔ اس بے اطمینانی کا اظہار کرنے کے لیے پاکستان کے دارالحکومت اسلام آباد میں تاجر تنظیموں کی جانب سے FBR کے دفتر کے سامنے شدید احتجاج کیا گیا۔ اس احتجاج میں شامل پاکستان کی تاجر تنظیموں کے لیڈران FBR کی ٹیم سے امن مذاکرات ناکام ہونے پر ملک گیر تحریک چلانے کا اعلان کر چکے ہیں۔ یہ ان پروفیشنلز پہ ہے جو گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں، پرائیویٹ ریزیڈنسز میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور وہ صاحبان ابھی تک انہوں نے ٹیکس میں اپنے آپ کو رجسٹر نہیں کرایا ہے۔ اب ہم اس طریقے سے ہم آپ کا ٹیکس نیٹ جو ہے ملک کا وہ بڑھانا چاہتے ہیں تھوڑا سا۔ تو ایک یہ طریقہ اپنایا گیا ہے کہ وہ لوگ جو چھپے ہوئے تھے ابھی تک اور جو ابھی تک ٹیکس نہیں دے رہے تھے اپنے پروفیشنل ایکٹیویٹیز کے اوپر، تو وہ بھی ہمارے ٹیکس نیٹ میں آ جائیں گے۔ یہ ایک طریقہ اپنایا گیا۔ چھوٹے تاجران کو اس کے بارے میں کسی قسم کی فکر نہیں ہونی چاہیے کہ ان کے اوپر اطلاق ہوگا۔ پاکستان کے فیڈرل بورڈ آف ریونیو یعنی FBR کے اعلی افسران نئے ٹیکس آرڈیننس کی مخالفت کرنے والے چھوٹے کاروباریوں کو سمجھانے بجھانے کی پرزور کوششیں کرتے رہے، لیکن پاکستان کی تاجر تنظیموں نے دارالحکومت اسلام آباد میں انکم ٹیکس محکمے FBR کے مرکزی دفتر پر شدید احتجاجی مظاہرے ہی نہیں کیے، بلکہ پہلے سے مالی بدحالی سے دوچار کاروباریوں پر IMF سے خفیہ ڈیل کے تحت تانا شاہی فیصلے مسلط کرنے والے قومی ادارے FBR میں بڑھتی بدعنوانیوں کے خلاف جم کر نعرے بازی کی۔ آخرکار سنگین حالات پر قابو پانے کے لیے FBR کے اعلی حکام کو تاجروں کے رہنماؤں سے امن مذاکرات کا دکھاوا کرنا پڑا، لیکن امن مذاکرات ناکام ہونے پر آل پاکستان انجمن تاجران کے اعلی عہدیداروں نے 19 اکتوبر کو ملک گیر احتجاج کا اعلان کر دیا۔ FBR حکام جو ہیں اتنے مرضی دعوے کرے کہ وہ بڑے مخلص ہیں اس ملک کے، ہم بھی اتنے ہی مخلص ہیں، ہم بھی اتنے ہی حب الوطن ہیں۔ ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے، پورے ملک کی تاجر برادری، چاروں صوبوں کے ہمارے صدور موجود ہیں، اس کے علاوہ چاروں صوبوں کی قیادت موجود ہے، کشمیر کی قیادت موجود ہے، کراچی اور سندھ کی، خاص طور پہ کراچی کی میں بات کر رہا ہوں، ان کے قائدین یہاں آئے ہوئے ہیں۔ ہم سب نے مشترکہ طور پہ فیصلہ کیا ہے کہ 19 تاریخ کو یعنی 19 اکتوبر کو ہم دوبارہ جو ہے وہ احتجاج کرنے اور دھرنا دینے جا رہے ہیں، اور ہم اس کے لیے پورے ملک کے اندر جو ہے وہ کیمپین لانچ کریں گے، اور پورے ملک کے اندر ہم اپنی رابطہ مہم کو اور تیز کریں گے، اور انشاءاللہ فیض آباد چوک کے اندر جو ہے آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ اس دفعہ ہزاروں نہیں لاکھوں تاجر ہیں۔ آل پاکستان انجمن تاجران کی کال پر اسلام آباد میں FBR کے دفتر پر احتجاجی دھرنا ہی نہیں دیا گیا،
بلکہ پاکستان کے چاروں صوبوں کی تاجر تنظیموں کی جانب سے مختلف شہروں میں شٹر ڈاؤن ہڑتالیں تک کی گئیں۔ یہی وجہ رہی کہ آل پاکستان انجمن تاجران نے 29 ستمبر کے احتجاجی دھرنے اور FBR کے ساتھ مذاکرات کی ناکامی کے بعد اسلام آباد میں ہنگامی پریس کانفرنس کی، اور اس کانفرنس میں پاکستان میں چھوٹے چھوٹے کاروباریوں سے جبراً ٹیکس وصولنے کے مسلط کیے جا رہے نئے صدارتی آرڈیننس جاری کرنے پر عمران خان کی حکومت اور IMF کے مابین آئے روز ہو رہی خفیہ ڈیل کو قصوروار ٹھہرایا۔ مسئلہ IMF کا ہے اور IMF ہم سے مذاکرات نہیں کرتا۔ ان کو بھی چاہیے کہ اسٹیک ہولڈر سے بات کریں۔ وہ FBR کے لوگ، ہمارے FBR کے اندر بھی شاید ہمیں تو لگتا ہے کہ IMF کے لوگ بیٹھے ہیں جو ان کی مرضی کے مطابق، بالکل کبھی نہیں سوچا انہوں نے، یہ اس حکومت کی بات نہیں کر رہا ہوں، جتنی بھی حکومتیں گزری ہیں ان سے معاہدہ کرتے وقت اپنی قوم کا خیال نہیں رکھتے، اپنی تاجر برادری کا خیال نہیں رکھتے کہ یہ لوگ اتنے پڑھے لکھے نہیں ہیں۔ ہم ان سے معاہدہ جو کر رہے ہیں، یہ معاہدہ قابل عمل بھی ہوگا یا نہیں، یہی بدقسمتی رہی ہے۔ اور قرضہ لینے کے لیے بالکل آنکھیں بند کر کے جو IMF کہتا ہے اس پہ FBR دستخط کر کے ان کو دے دیتا ہے کہ جی ٹھیک ہے، بعد میں تاجروں سے جھگڑا شروع کر دیتا ہے۔ آل پاکستان انجمن تاجران کے سربراہ اجمل بلوچ نے بتایا کہ کاروباری برادری 13 جولائی 2019 کو عمران خان کی حکومت کی جانب سے تاجر دشمن پالیسیوں کے خلاف سراپا احتجاج رہی ہے۔ یہی وجہ رہی کہ FBR کے سابق چیئرمین شبر زیدی بھی کراچی اور لاہور میں تاجر تنظیموں کے رہنماؤں کے ساتھ خصوصی مذاکرات کرتے رہے اور انہیں سیلز اور انکم ٹیکس میں نرمی لانے کی یقین دہانی کراتے رہے، لیکن بعد میں انہیں ہی FBR کے چیف کے عہدے سے برطرف کر دیا گیا۔ ان کو بتا دیا کہ یہ جو ناروا ٹیکس FBR والوں نے لاگو کیا ہمارے تاجروں کے اوپر، یہ کسی صورت ہم نہیں مانیں گے۔ تو اس حوالے سے آج یہ پریس کانفرنس ہے۔ تو آخر میں ہمارا قائدین کا شکریہ ادا کرتا ہوں، جہاں سے بھی آیا ہوا ہے، سندھ سے اور پنجاب سے، KPK سے، اور یہاں بلوچستان کے سارے ساتھی بیٹھے ہوئے آپ کے سامنے۔ تو انشاءاللہ تعالی ہم لوگ اکٹھے ہم اپنا احتجاج بھرپور انداز کے ساتھ انشاءاللہ تعالی ریکارڈ کریں گے۔ پوائنٹ آف سیل پہ یہ جو ڈیوائس لگانا چاہتے ہیں، ہم اس کو بالکل کسی صورت اس لیے نہیں لگنے دیں گے کہ یہ کرپشن کی ایک نئی راہ کھولی جا رہی ہے کہ بھائی آپ کون ہوتے ہیں، کاروبار میرا ہے، کون سا گورنمنٹ ہمیں قرضہ دیتی ہے، کون سا گورنمنٹ ہمیں ریلیف دیتی ہے، باہر دنیا کی ہمیں مثالیں دیتے ہیں کہ وہاں پوائنٹ آف سیل پہ ڈیوائسیں لگی ہوتی ہیں۔ وہ پڑھے لکھے لوگ ہیں اور دنیا میں سب سے زیادہ مراعات تاجروں کو ملتی ہیں، یہاں ڈسپرین کی گولی نہیں ملتی، اور آپ کہتے ہیں میں اپنے کاروبار پہ FBR ڈیوائس لگائے گا۔ بھائی تو چور آدمی ہے، میں تجھے کیوں ڈیوائس لگانا دوں؟ تو چوری کرے گا میرا ٹیکس، تو مجھے بلیک میل کرے گا، تو میں اس میں نہیں آنا چاہتا۔ ہر مارکیٹ میں 2 لوگ ہیں جن کے پاس کمپیوٹر لگا ہوگا، باقی لوگ یہ نہیں کر سکتے ہیں۔ تو ہم کسی صورت بھی نہ ڈیوائس لگانے دیں گے نہ سیل ٹیکس رجسٹریشن کرنے دیں گے۔ تاجر تنظیموں کے رہنماؤں کا کہنا ہے کہ عمران خان کی حکومت نے وفاقی وزیر خزانہ، اسٹیٹ بینک اور FBR جیسے انکم ٹیکس محکمے IMF کے نمائندوں کے حوالے کر کے پورے پاکستان کو گروی رکھ دیا ہے۔ اس لیے اب IMF کے نمائندے اپنی مرضی کے موافق پاکستان میں نئے ٹیکس نافذ کرنے کے لیے دباؤ بڑھا رہے ہیں۔ ان مشکل حالات میں پاکستان میں پہلے سے ہی تباہ حال صنعت کاری اور کاروبار کو بچانا ناممکن ہو گیا ہے۔ پاکستان میں تاجر تنظیموں میں حکومتی پالیسیوں کو لے کر بے اطمینانی کی وجہ سے وزیر اعظم عمران خان کو تاجکستان کے حالیہ دورے میں شدید فضیحت سے دوچار ہونا پڑا، کیونکہ تاجکستان میں رہائش پذیر اوورسیز پاکستانی کاروباریوں سے سرمایہ کاری کی گزارش پر ایک کاروباری نے وزیر اعظم عمران خان کو یہ شعر سنا کر شرمسار کر دیا۔ پاکستان کہہ رہا ہے کچھ اپنے دل پہ بھی زخم کھاؤ، میرے لہو کی بہار کب تک۔
मुझे सहारा बनाने वालों में लड़ खड़ाया तो क्या करोगे। आखिरी इमरान साहब के लिए एक शेर है, इतने जालिम न बनो। इमरान भाई आपके लिए, आप तो अब एक कैदी हो गए, जब कंटेनर पे थे तो जबरदस्त थे, तो अब तो पता नहीं किन के चक्करों में आप आ गए। तो कहता कि इतने जालिम न बनो, कुछ तो मुरव्वत सीखो। पाकिस्तान रिपोर्टर में अभी बाकी है इमरान खान हुकूमत की हर मोर्चे पर नाकामियों पर अपोजिशन लीडर की सियासी तनकीद। लेकिन इससे पहले वक्त है पाकिस्तान रिपोर्टर के खुसूसी सेगमेंट तेज रफ्तार खबरों का। आइए खुसूसी सेगमेंट में हमेशा की तरह डालते हैं एक नजर पाकिस्तान की हफ्ते भर की कुछ चुनिंदा खबरों पर। पाकिस्तान में मिजाहिया थिएटर की दुनिया पर एक अरसे तक राज करने वाले कॉमेडियन उमर शरीफ जर्मनी में इंतकाल कर गए। 61 बरस के उमर शरीफ कैंसर समेत कई बीमारियों में मुब्तला थे। उमर शरीफ की हालत बिगड़ने पर उन्हें 28 सितंबर को इलाज के लिए पाकिस्तान से जर्मनी के रास्ते अमरीका मुंतकिल किया जा रहा था। इसी दौरान उनकी जर्मनी में ही तबीयत मजीद खराब हो गई और वो वहीं इंतकाल कर गए। उमर शरीफ का असल नाम मोहम्मद उमर था और वो 1960 में कराची में बेहद गरीब खानदान में पैदा हुए थे। उमर शरीफ ने 14 साल की उम्र में ही थिएटर में अदाकारी शुरू कर दी थी। पाकिस्तान में मुआशी बदहाली से दोचार इमरान खान की हुकूमत जरूरी दवाइयों की कीमतों में तो कई गुना इजाफा कर ही चुकी है, लेकिन पिछले एक महीने के अंदर ऑक्सीजन सिलेंडर की कीमत में 20% इजाफा होने की वजह से दिल की बीमारी में मुब्तला मरीजों की मुश्किलात मजीद बढ़ गई हैं। पाकिस्तानी शहरियों और माहिरीन तिब का कहना है कि एक तरफ आलमी वबा कोरोना वायरस से मुतासरा मरीजों की तादाद और शरह अमवात बढ़ रही हैं, तो दूसरी जानिब पाकिस्तान में दवाइयों और ऑक्सीजन सिलेंडर्स की कीमतों में मनमाने इजाफे ने गरीब मरीजों का जीना मुहाल कर दिया है। पाकिस्तान में तब्दीली और रियासत मदीना के दावे करने वाले वजीर आजम इमरान खान की हुकूमत बेरोजगारी और महंगाई से अजीरन गरीब आवाम को तो कोई राहत नहीं पहुंचा सकी, लेकिन पाकिस्तानी इक़्तिदार पर काबिज इमरान खान की वफाकी काबीना में शामिल वज़रा माली घोटालों के जरिए अपनी तिजोरियां जरूर भरते रहे। ये सच्चाई पंडोरा पेपर्स लीक्स में हुए ताज़ा तरीन सनसनीखेज इंकशाफात से सामने आई है। बैनुल-अक़वामी सतह पर तहकीकात के बाद पंडोरा पेपर्स में वजीर आजम इमरान खान की हुकूमत में शामिल वज़रा और रिटायर्ड फौजी अफसरान समेत 700 से ज्यादा पाकिस्तानियों के नाम शामिल हैं। लिहाजा वजीर आजम इमरान खान ने पंडोरा पेपर्स लीक्स में शामिल पाकिस्तानियों की हुकूमती एजेंसियों से आला तहकीकात कराने का यकीन दिलाया। पाकिस्तानी फौज के जबरन कब्जे वाले बलूचिस्तान के डेरा बुगटी के सुई समेत दीगर इलाकों में कुदरती गैस के 4 जखीरे मौजूद हैं, लेकिन पाकिस्तान में बलूचिस्तान के लोगों से सौतेले सलूक की वजह से डेरा बुगटी जिले के सुई इलाके के मुकामी बाशिंदे बुनियादी जरूरियात तक से महरूम हैं। सुई इलाके में आबाद बलोचों का कहना है कि पाकिस्तानी हुक्मरान उनके कुदरती वसाइल का इस्तेमाल तो कर रहे हैं, लेकिन उन्हें सेहत और तालीम और बिजली पानी जैसी बुनियादी सहूलियात मुहैया कराने की मुसलसल अनदेखी कर रहे हैं। पाकिस्तान में वजीर आजम इमरान खान की हुकूमत एक तरफ मुआशी हालात में बेहतरी और महंगाई में जल्द राहत देने के दावे कर रही है, दूसरी तरफ पाकिस्तान में पेट्रोल डीजल बिजली और गैस की कीमतों में आए रोज इजाफा करके गरीब आवाम की मुश्किलें बढ़ा रही है। इस सच्चाई की ताज़ा मिसाल पाकिस्तान में 1 अक्टूबर से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में ₹2.25 रुपए से लेकर 9 रुपए फी लीटर तक का इजाफा किए जाने से सामने आई। यही नहीं, पाकिस्तान में एलपीजी गैस की कीमत में 2 रोज में हुए 54 रुपए फी किलो के इजाफे ने गरीब आवाम को खून के आंसू रोने पर मजबूर कर दिया। एक बार फिर रुख करते हैं पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद का और जायजा लेते हैं
पाकिस्तानी फौज के कठपुतली वजीर आजम इमरान खान की तानाशाही हुकूमत की नाकामियों को लेकर जारी सियासी हंगामा आराई का ये सच्चाई पाकिस्तानी पार्लियामेंट में अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ की जानिब से इमरान खान हुकूमत पर किए गए सियासी हमलों से सामने आई। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ ने इमरान खान की हुकूमत को हर मोर्चे पर नाकाम बताया और हुकूमती नाकामियों की वजह से दुनिया भर में पाकिस्तान की हो रही फजीहत के लिए जिम्मेवार ठहराया। 50 लाख लोगों को बेरोजगार कर दिया गया, जिंदगी उनके ऊपर तंग हो चुकी है और वो इस वक्त भीख मांगने पर मजबूर हैं। जनाब स्पीकर, कहां गई वो 1 करोड़ नौकरियां? 1 करोड़ नौकरियां, वो तो बड़ी दूर की बात है। आज गरीब के घर में चूल्हा ठंडा हो चुका है। पाकिस्तानी पार्लियामेंट में ऑपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ ने वजीर आजम इमरान खान की 3 बरस की हुकूमत में बेकाबू हो चुकी बेरोजगारी, महंगाई और गुर्बत पर शदीद सियासी तनकीद की और पाकिस्तान में मुआशी बदहाली की वजह से लाखों की तादाद में रोजी रोटी से महरूम हो चुके गरीब लोगों की मुश्किलात बढ़ाने के लिए आए रोज पेट्रोल, डीजल, बिजली और गैस की कीमतों में किए जा रहे इजाफे को लेकर पाकिस्तानी वजीर खजाना शौकत तरीन को भी आड़े हाथों लिया। ये इनका जो वादा था इलेक्शन, अभी बजट के ऊपर जो ऑनरेबल जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं उन्होंने कहा था कि हम कोई नया टैक्स नहीं लगाएंगे, लेकिन इस वक्त जहां पे स्पीकर बिजली की कीमत कहां जा पहुंची, इस वक्त पेट्रोल की कीमत कहां जा पहुंची, इस वक्त तेल की कीमत कहां जा पहुंची। मैं यहां पर इस वक्त आपका ज्यादा वक्त नहीं लेना चाहता। मैं ये कहना चाहता हूं कि पाकिस्तान की तारीख में इससे ज्यादा महंगाई का तूफान कभी नहीं आया। आज आसमान भी रो रहा है इनकी हरकतों के ऊपर, इनकी बदतरीन गवर्नेंस के ऊपर। ऑपोजिशन पार्टी पीएमएलएन के सरबराह शहबाज शरीफ ने सिर्फ पार्लियामेंट ही नहीं बल्कि पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में भी हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस की और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में मीडिया से खिताब करते हुए इमरान खान हुकूमत की नाकामियों और मायूस कुन कारकर्दगी पर जमकर सियासी हमले किए। मगर आज इन 3 सालों में लोड शेडिंग बदकिस्मती से दोबारा आ चुकी है और इमरान खान नियाजी ट्रू टू हिज स्टाइल ऑफ गवर्नेंस, हिज एटीट्यूड, आपको याद है कि एक बात तय है कि गुजरा हुआ जमाना आता नहीं दोबारा, मगर इमरान खान नियाजी ने इस लोड शेडिंग को वापस पाकिस्तान लाकर उसकी भी नफी कर दी है कि वो पुराने जमाने को वापस ले आया है जिसने पाकिस्तान के अंदर यानी लाखों लोगों को बेरोजगार कर दिया और मईशत को तबाह कर दिया। किस तरह इस कौम को इन 3 सालों में बेदर्दी से लूटा गया है दोनों हाथों के साथ। ये बात खाली नाअहली की नहीं है, ये बात खाली बदतरीन गफलत की नहीं है, ये बात बदतरीन करप्शन की है इन 3 सालों की, जिसने आज दोबारा बिजली की लोड शेडिंग के ऊपर लोग मजबूर हो गए हैं। आपको पता होगा, लेकिन एवरेज हर जगह कहीं 4 घंटे है, कहीं 6 घंटे है, कहीं 8 घंटे है छोटे शहरों में। मुझे अभी एक साहब बता रहे थे कि बलूचिस्तान में 10-10 घंटे की लोड शेडिंग हो रही है। आप मुझे बताएं कि ये है वो नया पाकिस्तान जिसके लिए इन 3 सालों में इन्होंने दिन रात जो नारे लगाए थे और किस तरह हमें मतून किया गया, किस तरह हमें बदनाम किया गया। मेरे खिलाफ या शाहिद अब्बासी साहब के खिलाफ या एहसन इकबाल साहब के खिलाफ या ख्वाजा साद रफीक साहब के खिलाफ
یا رانا ثناء اللہ کے خلاف اور دوسرے جو مسلم لیگ کی زعماء ہیں ان کے خلاف جو نیب کے جو کیسز بنائے گئے ان کو جیلوں میں بھجوایا گیا، کسی کے خلاف ایک دھیرے کی کرپشن ثابت ہوئی؟ تو اگر کرپشن ہونی ہوتی تو ایسے میگا پروجیکٹ ہوتی جن کے اوپر پاکستان کے غریب قوم کے جو سکیرس جو وسائل ہیں، محدود وسائل ہیں، ان میں سے اربوں ڈالر خرچ کر یہ لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ کیا گیا۔ اس میں کرپشن نکلنی چاہیے تھی خدا نہ خواستہ اگر ہوتی۔ نیب نیازی گٹھ جوڑ 3 سال اس معاملے کی پوری انویسٹیگیشن کرتا رہا کہ ان بلینز آف ڈالرز کے منصوبوں میں سی پیک کی بات نہیں کر رہا، میں بعد میں آؤں گا، جو کہ پاکستان نے اپنے وسائل سے گیس کی بنیاد پر لگائے، دن رات کوشش کرتا رہا۔ آج تک آپ کے سامنے 3 سال گزر چکے ہیں، ایک دہلی کی کرپشن سامنے، جس کے لیے ان 3 سالوں میں انہوں نے دن رات جو نعرے لگائے تھے، اور کس طرح ہمیں متون کیا گیا، کس طرح ہمیں کہ یہ پاور پلانٹس دنیا کے سستے ترین پاور پلانٹس ہیں۔ یہ زمینی سچائی ہے کہ پاکستان میں برسر اقتدار عمران خان کی حکومت میں نہ صرف نیب بلکہ سرکاری ایجنسی FIA تک کرپشن کے مبینہ الزامات میں اپوزیشن لیڈر شہباز شریف اور ان کے بیٹے حمزہ شہباز شریف کا میڈیا ٹرائل کر رہی ہے۔ FIA کے حکام رمضان شوگر ملز میں شریف خاندان پر درجنوں بے نامی کھاتوں میں کروڑوں روپے کی منتقلی کے پختہ ثبوت ہاتھ لگنے کے دعوے کر رہے ہیں۔ تاہم FIA اس معاملے میں شہباز شریف اور حمزہ شہباز کے خلاف ابھی تک کوئی چارج شیٹ داخل نہیں کر پائی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ شہباز شریف اور حمزہ شہباز شریف کو کورٹ نے فی الوقت عبوری ضمانت دی ہوئی ہے۔ اس کے ساتھ ہی پاکستان رپورٹر کا آج کا شمارہ یہی اختتام پذیر ہوتا ہے۔ پاکستان رپورٹر کے نئے شمارے میں نئی خبروں کے ساتھ اگلے ہفتے اسی روز اسی وقت پھر ہوگی ملاقات۔ تب تک کے لیے نمسکار، خدا حافظ۔